अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल पिनी टॉकीज। आपका दोस्त उमैद आपके साथी का। दोस्तों, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन रजा नकवी साहब ने एक मीडिया टॉक की है और उस मीडिया टॉक के अंदर उन्होंने उन तमाम सवालात के जवाब दिए हैं जो एक नॉर्मल पाकिस्तानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन रजा नकवी साहब से डायरेक्टली करना चाहता है। सबसे पहला और अहम सवाल कि आखिरकार बाबर और रिजवान को T20 स्क्वाड से क्यों निकाला, और सबसे अहम सवाल कि बाबर और रिजवान का T20 या क्रिकेट का फ्यूचर क्या है। जी हाँ, इसके ऊपर मोहसिन रजा नकवी साहब ने अपडेट दी है, वो आपके सामने रखेंगे। दूसरा एक सबसे अहम सवाल कि आखिरकार पाकिस्तान टीम में कोई एक प्लेयर इस चीज़ के ऊपर फॉल नहीं करता था कि उसको एक कैटेगरी मिले। जी हाँ, इसके ऊपर क्या जवाब दिया है वो भी आपको बताएंगे। और सबसे अहम चीज़ कि इंडियन स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने आखिरकार जो इजाज़तनामा टीम इंडिया के लिए जारी किया है कि आप किसी भी आईसीसी या एसीसी इवेंट में पाकिस्तान के साथ खेल सकते हैं, इसके ऊपर पाकिस्तान का क्या रद्द अमल है। जी हाँ, इसके ऊपर भी उन्होंने अपडेट दी है, वो आप तमाम चीज़ें आपके सामने रखेंगे। चैनल पे नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। साथ साथ मोहसिन रजा नकवी साहब ने पाकिस्तानी क्रिकेट फैन से एक रिक्वेस्ट भी की है, वो भी आपको आगे चलकर बताएंगे। जी हाँ, आपको बताते चलें कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन मोहसिन रजा नकवी साहब से बाबर और रिजवान के हवाले से सवाल किया गया कि आखिरकार उनको क्यों T20 स्क्वाड से निकाला, तो उसके ऊपर मोहसिन रजा नकवी साहब ने कहा कि भाई इसमें मेरा 1% भी हक नहीं, यानी इसमें 1% भी मेरी पर्सनल राय नहीं है। जी हाँ, उन्होंने कहा कि हमने सिलेक्शन कमेटी बनाई है, उसके साथ एडवाइजरी कमेटी बनाई है और ये दोनों कमेटियों की मुशावरत से ये फैसला किया गया है कि बाबर और रिजवान T20 स्क्वाड का हिस्सा नहीं है। साथ उन्होंने बताया कि ये कमेटी 8-8 घंटे काम करती है, 8-8 10-10 घंटों की मेहनत करने के बाद ये फैसला किया गया है कि बाबर और रिजवान T20 स्क्वाड के ऊपर पूरा नहीं उतरते। साथ उन्होंने एक और चीज़ कही, उन्होंने कहा ये जो यंगस्टर्स गैंग हैं ये हमारी टॉप क्लास क्रीम है, ये हमारी T20 की टॉप क्लास टीम है, टॉप क्लास लॉट है, यानी कि इससे बेहतर लड़के हमारे पूरे T20 स्क्वाड सिलेक्शन के अंदर नहीं हो सकते। मोहसिन रजा नकवी साहब ने यह दावा किया है और उन्होंने कहा है कि ये तमाम सिलेक्शन मेरिट के ऊपर हुई है, यानी कि 1% भी इसके अंदर सिफारिश नहीं है, 1% भी किसी का फोन नहीं चला, 100% मेरिट के ऊपर डिसीजन किया गया है। जी हाँ, आप मुझे बताइएगा कि आपको ये सिलेक्शन जो है कितने % मेरिट के ऊपर लगती है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो अच्छा परफॉर्म करेगा वो स्क्वाड का हिस्सा बनेगा। जी हाँ, ये एक बड़ा इंटीमेशन है बाबर और रिजवान के लिए, यानी कि अगर बाबर और रिजवान अच्छा परफॉर्म नहीं करते, जी हाँ, तो फिर मोस्ट प्रोबेबली ओडीआई के बारे में भी उनके लिए सोचना पड़ेगा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को। लेकिन साथ ही एक और सवाल पैदा होता है कि क्या बाबर और रिजवान आगे ओडीआई में कंटिन्यू करेंगे, क्या बाबर और रिजवान खास तौर पर रिजवान क्या ओडीआई टीम के अंदर कैप्टनसी रहेगी उनकी। ये आने वाले दिनों के अंदर चीज़ें जो है सामने आएंगी, क्योंकि माइक हसन का मानना है कि बाबर और रिजवान अगर अपनी परफॉर्मेंसेस बेहतर कर सकते हैं तो फिर T20 के अंदर आ सकते हैं। जैसा कि आकिब जावेद साहब ने कहा था कि जिस तरह यंग लड़के परफॉर्म कर रहे हैं, अगर बाबर और रिजवान इस तरह परफॉर्म करते हैं तो मोस्ट प्रॉबली जो है वो पाकिस्तान टीम का हिस्सा बन सकते हैं। तो मोहसिन रजा नकवी साहब ने अपने हाथ जो है वो ऐसे करके झाड़ लिए हैं। उन्होंने कहा भाई मेरा इस पूरे डिसीजन में 1% भी जो है वो ना मेरी मर्जी शामिल है, ना ही मुझसे पूछा गया। जो फैसला किया गया है वो सिलेक्शन कमेटी और एडवाइजरी कमेटी के दरमियान हुआ है। तो यहाँ से मोहसिन रजा नकवी साहब ने तो क्लीन चिट दे दी है। अब आते हैं सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर दोस्तों मेरा अगर पर्सनल ओपिनियन माना जाए तो मेरा खुद पर्सनल इख्तलाफ ये है कि आपका टेस्ट कैप्टन D कैटेगरी के अंदर है। और सबसे अहम चीज़, अगर आप लोग ये मानते हैं कि कोई परफॉर्मर नहीं था तो मैं आपके सामने नाम रखता हूँ। सबसे पहला नाम साजिद खान कंटप्पा, दूसरा नुमान अली जिसने इंग्लैंड के खिलाफ शानदार बॉलिंग कर कर इंग्लैंड जैसी टीम को आपके मुल्क के अंदर ढेर किया। नहीं तो वो तो आपको जेर कर कर जा रही थी, वो आपको जेर करके ज़बर बनकर जा रही थी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इन दोनों बॉलरों की वजह से आप इंग्लैंड के खिलाफ जीते हैं। उसके बाद सऊद शकील जिसने शानदार बल्लेबाजी की, क्या वो बंदा भी आपकी ये कैटेगरी डिजर्व नहीं करता था? फिर कम से कम आप शान मसूद को B कैटेगरी के अंदर डाल देते, यार आपने D कैटेगरी के अंदर डाला। फिर उसके बाद सलमान अली आगा आपका मोस्ट वर्सटाइल कैप्टन है कि भाई आपको तीनों फॉर्मेट के अंदर हेल्प करता है, टेस्ट के अंदर भी, वनडे के अंदर भी, T20 के अंदर भी।
اس کے باوجود آپ نے اس کو بی کیٹیگری میں رکھا, کیوں رکھا وہ بھی بتاؤں گا. ساتھ فخر زمان, میرے خیال سے اگر ون ڈے فارمیٹ کے اندر یا T20 فارمیٹ کے اندر آپ آنکھیں بند کر کر اگر کسی بندے کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں نا, تو میرے خیال سے وہ فخر زمان ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اگر یہ چل گیا تو آپ کو پورا میچ بنا کر دے جائے گا. لیکن کیوں ان کو نہیں رکھا گیا؟ ریزن تھا بابر اور رضوان, کیونکہ بابر اور رضوان کو بی کیٹیگری میں ڈالنا تھا. اگر ان لوگوں کو ایک کیٹیگری دے دی جاتی تو میرے خیال سے پھر جو آج تنقید ہو رہی ہے شاید اس سے ڈبل ہوتی کہ بھائی بابر اور رضوان کی اتنی کامیابیاں ہیں, اتنے سکورز ہیں, اتنی پرفارمنسز ہیں, آپ نے ان دونوں کو بی میں ڈال دیا اور ان لڑکوں کو آپ نے اے میں ڈال دیا. تو میرے خیال سے یہ زیادتی ہے. پھر میر حمزہ آپ کے ٹیسٹ کے, ان کو تو سینٹرل کانٹریکٹ ہی نہیں دیا گیا. تو کچھ چیزیں ہیں جو سینٹرل کانٹریکٹ کے اوپر اختلافات ہیں اور میرے پرسنل بھی ہیں. لیکن محسن زر نقوی صاحب نے اس کا جواب کیا دیا؟ ان سے جب پوچھا کہ ایک کیٹیگری کا, تو انہوں نے کہا کہ ابھی کسی نے کچھ دیر پہلے سوال کیا تھا کہ بھائی آپ کیا کہتے ہیں, جب پرفارمنس اچھی نہیں ہوگی تو اے کیٹیگری کیسے ملے گی؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر اس سے بھی بری پرفارمنس ہوتی ہے تو وہی پھر بی کیٹیگری بھی نہیں ملے گی. تو اور میرے خیال سے دنیا میں کیا ایسا کہاں ہوتا ہے, آپ اگر بنگلہ دیش کی ٹیم کی بات کریں تو میرے خیال سے اس وقت دنیا میں سب سے کرکٹ کے اندر جو ٹاپ 10 نیشنز ہے اس کے اندر سب سے ڈاؤن جو ہے وہ بنگلہ دیش کی ٹیم ہے. تو کیا وہاں اے کیٹیگری نہیں ہے؟ کیا وہاں بی کیٹیگری نہیں ہے؟ آپ کینیڈا کی ٹیم کی بات یا کسی بھی ٹیم کی اگر آپ بات کریں تو کیا وہاں اے کیٹیگری نہیں ہے؟ تو میرے خیال سے اچھے پلیئرز کو نوازنا جو ہے وہ کرکٹ بورڈ کا کام ہے. لیکن میرے خیال سے اس کے اوپر محسن زر نقوی صاحب نے اسٹانس یہ لیا ہے کہ بھئی اگر پرفارمنس اچھی نہیں ہوگی تو ریوارڈ بھی نہیں ملے گا, اچھی پرفارمنس ہوگی تو ریوارڈ بھی ملے گا. تو ساتھ محسن زر نقوی صاحب نے ایک اور ریکویسٹ کی ہے کہ بھئی لڑکوں کو بیک کریں. لڑکے سوال کرتے ہیں کہ بھئی ہم پہلا میچ ہارتے ہیں یا پہلے میچ ہوتا ہے تو تنقید سٹارٹ ہو جاتی ہے, تو آپ کم سے کم ایونٹ تو پورا ہونے دیں. تو میرا یہاں پر ایک پرسنل سوال ہے, آپ یہ بات کرتے ہیں تو خود جو آپ پلیئرز کو ڈیموٹیویٹ کر رہے ہیں سینٹرل کانٹریکٹ میں ڈیموشن دے کر, کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ تو میرے خیال سے محسن زر نقوی صاحب کم سے کم پاکستان کرکٹ بورڈ کو یہ چیز چاہیے کہ آپ اپنے پلیئرز کو موٹیویٹ کریں. ہم تو دیکھیں نہ تو ہم ایک میچ کے اوپر ڈان بریڈمین بناتے ہیں اور نہ کہ ہم ایک میچ کے اوپر جو ہے گلی محلے کا پلیئر بناتے ہیں. ہمارے لیے آج بھی بابر اعظم کا T20 میں اسٹرائک ریٹ بے شک نیچے ہو, سب کچھ ہو, لیکن پاکستان کا سب سے بڑا بلے باز بابر اعظم ہے. یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. اب آتے ہیں پاکستان اور انڈیا کے میچ کے اوپر. تو دوستو پاکستان انڈیا کے میچ کے اوپر جو ابھی انڈین سپورٹس منسٹری نے ایڈوائزری جاری کی ہے کہ بھئی آپ پاکستان سے کسی بھی نیوٹرل وینیو پر کھیل سکتے ہیں, انٹرنیشنل ایونٹ کے اندر کھیل سکتے ہیں, بائیلیٹرل نہیں کھیل سکتے. تو محسن زر نقوی صاحب کا ماننا ہے کہ بھئی اب جو بھی فیصلہ ہوگا برابری کی صورت پر ہوگا, برابری ہوگی تو کام ہوگا. اب وہ چیز نہیں ہوگی کہ ہم آپ کے آگے پیچھے جناب جی ہاتھ پھیلا کر پھریں, تو ایسا نہیں ہوگا. دوسرا, پاکستان اور انڈیا کے میچ کو لے کر جو کہ 14 ستمبر کو ہونا ہے, دونوں ملکوں پر کے کھلاڑیوں پر بہت زیادہ پریشر ہے, سیم ایز لائک انڈیا, کیونکہ یہ جو بھی وار ٹینشن تھی اب بھائی ہار منظور نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو پاکستان کرکٹ ٹیم کا جو مورال ہے محسن زر نقوی صاحب کے مطابق بہت بلند ہے. لڑکے بہت محنت کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ لڑکے محنت بھی کریں گے, جان بھی ماریں گے, لیکن سب سے پہلے آپ لوگوں نے اس ٹیم کو سپورٹ کرنا ہے, آپ نے ان کے پیچھے کھڑے ہونا ہے, آپ نے ان کے لیے دعائیں کرنی ہیں. انشاءاللہ یہ آپ کو میچ جتا کر دیں گے, یہ ماننا ہے محسن زر نقوی صاحب کا. لیکن دوستو میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ اگر آن پیپر آپ بات کریں نا تو انڈیا کی ٹیم بہت مضبوط ہے, لیکن اگر آپ میچ کے اوپر جائیں تو اس دن جو ٹیم اچھا پریشر ہینڈل کرے گی وہ ٹیم میچ جیتے گی, یہ میں آپ کو بتاؤں. اور اگر آپ یہ بات کریں کہ پاکستان میچ نہیں جیت سکتا تو یہ آپ کی بھول ہے. پاکستان کی ٹیم میچ جیت بھی سکتی ہے اور یہ انڈیا والوں کو بھی پتہ ہے, بہت آسانی سے پتہ ہے, لیکن یہ جیتے گا وہی جو اچھا کھیلے گا. جی ہاں, تو محسن زر نقوی صاحب کی تمام باتوں سے آپ کتنا ایگری کرتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ.